बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। नमाज के अंदर रफ़ा दैन करना चाहिए कि नहीं, इसके मुतल्लक बहुत ज़्यादा सवाल होता है। सबसे पहले मसला शरई सिमात फरमाइए कि नमाज के अंदर रफ़ा दैन करना या ना करना ये कोई फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है, बल्कि एक मुस्तहब अमल है जो लोग रफ़ा दैन करने के कायल है। अहले सुन्नत के चार मज़ाहब हैं फ़िक़्ह के, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, इमाम शाफ़ी, इमाम मालिक, इमाम हम्बल, और ये चार फ़िक़्हें जो हैं अहले सुन्नत की हैं। इनमें से कुछ फ़ुक़हा जो हैं वो रफ़ा दैन के कायल हैं और कुछ जो हैं वो मुमानत के कायल हैं। जैसा कि हज़रत इमाम शाफ़ी और इमाम अहमद बिन हम्बल ये रफ़ा दैन के इस्तेहबाब के कायल हैं, यानी ये लोग कहते हैं कि नमाज के अंदर रफ़ा दैन करना चाहिए, लेकिन ये कोई फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है बल्कि एक मुस्तहब अमल है। इसी तरीके से इमाम मालिक हैं और इमाम अबू हनीफ़ा राहिमहुमुल्लाहु ताला, ये जो हजरात हैं ये रफ़ा दैन की मुमानत के कायल हैं और इसको खिलाफे सुन्नत शुमार करते हैं। ये तो मसला शरई की जो हकीकत थी और नौइयत थी वो मैंने आपके गोशगुजार की है। अब देखना ये है कि आया शरीयत के अंदर कभी रफ़ा दैन होता रहा कि नहीं होता रहा। देखिए, एक मखसूस वक़्त तक के लिए रफ़ा दैन होता रहा, लेकिन बाद में नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी ममानत का हुक्म दे दिया। इसके लिए हम एक हदीस आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं और हदीस है मुस्लिम शरीफ की, और ये दारू इब्ने कसीर मतबूआ है और इसका सफ़ा नंबर 246। अब देखिए, इमाम मुस्लिम जो हैं अपनी सही के अंदर ये हदीस किताबु सलात के ज़िमन के अंदर लेके आए हैं, और किताबु सलात के अंदर एक पूरा बाब बंद है कि नमाज को सुकून के साथ अदा करो, कोई हरकत ना करो, अपने हाथों को मत उठाओ। और इसी हदीस को अल्लामा गुलाम रसूल सैदी साहब अपनी शरह सही मुस्लिम जिल्द अव्वल के अंदर लेके आए हैं, और सफ़ा नंबर 1228 और 1229 के ऊपर ये पूरा बाब आपको मिल जाएगा कि जो इमाम मुस्लिम ने बाब बांधा है कि अल अमरु बिस्सुकूनी फी सलात वन नही अनिल इशारत बिल यद, कि नमाज को सुकून के साथ पढ़ने का हुक्म और सलाम के वक़्त हाथ उठाने और हाथों से इशारा करने की ममानत और पहली सफ को मुकम्मल करने और मिलकर खड़े होने का हुक्म। अब ये देखिए हदीस यहाँ पर जो शरह सही मुस्लिम शरीफ जो गुलाम रसूल सैदी साहब की है, ये जो रकमुल हदीस है ये बनता है 871, और बल्कि 872, 73, 74, ये 2-3 हदीसें इस बाब के तहत वो लेके आई हैं। मैं एक हदीस पढ़ के सुना देता हूँ। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करती हैं कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए और फरमाया कि क्या वजह है कि मैं तुमको सरकश घोड़ों की दुमों की तरह नमाज में रफ़ा दैन करते हुए देखता हूँ। नमाज सुकून के साथ पढ़ा करो। फ़काला माली अराकुम राफ़ई ऐदियकुम कअन्नहा अज़नाबु खैलिन शुमसिन उसकुनु फी सलाती, नमाज के अंदर सुकून इख्तियार किया करो। अब ये हजूर ने कब इरशाद फरमाया? ये उस वक्त इरशाद फरमाया कि जब सहाबा कराम को नमाज के अंदर रफ़ा दैन करते हुए हुजूर ने देखा था। अब यहाँ पे काबिल गौर अमर ये है कि जब सहाबा कराम अपने हाथों को बुलंद कर रहे थे, रफ़ा दैन कर रहे थे नमाज के अंदर, तो आया इनको कभी किसी ने कोई हुक्म दिया था कि नमाज के अंदर तुम रफ़ा दैन करो? जी हाँ, दिया था, लेकिन एक मखसूस वक्त तक के लिए नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को इस चीज का हुक्म दिया कि नमाज के अंदर रफ़ा दैन करो।
اور پھر بعد میں نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع وارد کر دی، اور منع کی ایک حدیث یہ ہے کہ پہلے صحابہ کرام اسی عمل کے اوپر نماز پڑھ رہے تھے جس کا حکم نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا، بعد میں نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع وارد کر دی اور ناپسند اختیار کیا۔ اور یہاں پر ایک اور قابل ذکر چیز یہ ہے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نماز کے لٹانے کا حکم نہیں دیا، بلکہ اتنا ہی ان کو ارشاد فرمایا کہ نماز کے اندر سکون کیا کرو، اسکنوا فی الصلاۃ۔ اور ایک چیز یہ بھی ہمیں پتہ چلی کہ ہمارے جو 4 فقہی مذاہب ہیں تو ان کے اندر 2 جو فقہ ہیں، یعنی فقہ شافعی اور فقہ حنبلی، اور حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ رحمت اللہ تعالی علیہ یہ بھی رفع دین کیا کرتے تھے، لیکن چونکہ آپ حنبلی المسلک تھے، حنبلی مذہب کے تھے، اس وجہ سے آپ رفع دین کیا کرتے تھے، جبکہ ہم لوگ احناف ہیں، اور حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ چونکہ ایک صوفی بزرگ ہیں اور بہت بڑے عالم دین تھے، تو ان کے چاہنے والے تمام فقہ کے لوگ ہیں، شافعی بھی آپ کو مانتے ہیں، آپ اللہ کا ولی، مالکی بھی مانتے ہیں، حنبلی بھی مانتے ہیں، حنفی بھی مانتے ہیں، تو اس طریقے سے حنفی بھی آپ کو اپنا شیخ تسلیم کرتے ہیں۔ تو بعض لوگ پھر اعتراض کرتے ہیں، دیکھو جی غوث پاک تو وہ کیا کرتے تھے رفع دین، تو تم لوگ نہیں کرتے، اس کی ایک مرکزی وجہ یہ ہے۔ تو رفع دین نماز کے اندر کرنا جن لوگوں کے نزدیک ثابت ہے، جیسا کہ امام شافعی ہیں یا امام حنبل ہے، تو وہ بھی استحباب کے قائل ہے، کوئی فرض یا واجب کے قائل نہیں ہے، اور ہمارے نزدیک اس کی ممانت ہے، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ کا ایک قول اور حنفی علماء کا ایک قول، ایک فتویٰ یہ ہے کہ اگر کوئی نماز کے اندر رفع دین کرتا ہے سنت سمجھ کے، تو اس کے اوپر پھر خاموشی کا حکم ہے کہ اس کو ملامت نہ کی جائے، کیونکہ یہ سنت متروکہ ہے، ایک وقت تک کم از کم یہ ہوتا رہا، اور لیکن نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوری زندگی کے اندر استمرار کے ساتھ اور سنت جاریہ کے طور پر یہ عمل ہمیں نہیں ملتا۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم میں مزید اور احادیث لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں، اور جو بھی ان حضرات کے شکوک اور شبہات ہیں انشاءاللہ ہم دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کہ جو فتنہ اور فساد کی ہوا پیدا کر رہے ہیں اس پاک و ہند کے اندر رفع دین کی، اور آج کل چونکہ یہ علامت بن چکا ہے گستاخ لوگوں کی، مرزا غلام قادیانی بھی رفع دین کیا کرتا تھا، آج کل چھوٹے مرزا جی ہیں جہلم والے انجینئر مرزا محمد علی جیلمی، وہ بھی رفع دین کے بہت زیادہ سختی کرتے ہیں یہ لوگ، تو یہ دونوں مرزے جو ہیں یہ گستاخ ہیں، تو یہ گستاخوں کی باقاعدہ طور پہ علامت اب بن چکا ہے۔ تو اب ضرورت ہے کہ کم از کم ہم احناف کا جو مذہب ہے وہ لوگوں کے سامنے واضح کریں، اگرچہ علماء ان چیزوں سے واقف ہے، علماء کو ان چیزوں کی کوئی خصوصیت کے ساتھ ضرورت پیش نہیں آتی، علماء ان چیزوں سے واقف ہیں، تو جاہل عوام جو ہے ان کے سامنے چونکہ تصویر کے دونوں رخ نہیں ہوتے، تو وہ تصویر کا ایک رخ دیکھ کر کے ہی لوگوں کے پیچھے، ان جھوٹے لوگوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ اللہ پاک عقل سلیم عطا فرمائے، اور ہمیں نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت اور محبت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق مرحمت فرمائے، کیونکہ میرے آقا نے فرما دیا کہ اسکنوا فی الصلاۃ، جب صحابہ کو دیکھ لیا نماز کے اندر ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے، حرکت دیتے ہوئے، تو حضور نے یہ ناپسند کیا، اسی لیے تو فرمایا کہ اسکنوا فی الصلاۃ، نماز کے اندر سکون اختیار کرو۔ تو اللہ ہمیں سنتوں کا عامل بنائے، وما علینا الا البلاغ۔